बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल ट्रांसमिशन में मैं सुमैया रिजवान आपको खुश आमदीद कहती हूँ। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि कराची का मेयर अब कौन होगा। 15 तारीख को बखैर खूबी बल्दियाती इलेक्शन का ये दूसरा फेज था, मुकम्मल हुआ और नताइज कल आ गए मुकम्मल। और काफ़ी एतराज़ात हुए कि नताइज, जो कि टर्न आउट बहुत कम था, तो नताइज आने में इतना टाइम क्यों लगा। लेकिन खैर कल नताइज आ गए मुकम्मल तौर पर। पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात अब तक जो ज़ाहिर नताइज आए उसके तौर पर उभर कर सामने आई है, ताहम मेयरशिप के लिए जो सादा अक्सरियत है वो हासिल नहीं कर सकी है। तमाम 235 नशिस्तों के नताइज आ गए हैं। 93 यूसीज और 49 मखसूस सीटों के साथ 142 जाले अरकीन ऐवान में अब बैठेंगे। जमात इस्लामी मखसूस सीटों के साथ 133, तहरीक इंसाफ के अरकीन की तादाद जो है वो 60 होगी। अब ये सूरत हाल है। अब इसमें बात ये की जा रही है कि क्या पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी मिलकर अपना मेयर लाएंगे, जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना मेयर लाएंगे। हमारे साथ कराची स्टूडियोज में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़ियाकार हैं, एडिटर इन चीफ हैं बोल न्यूज़ के नज़ीर लगारी साहब। लगारी साहब बहुत शुक्रिया। लगारी साहब, आपसे बेहतर तो कौन ही जान सकता है कराची की सियासत को, और ख़ासतौर पर बल्दियाती इंतखाबात जो कि इतने साल बाद तो हुए लेकिन टर्न आउट बड़ा कम था। उस तमाम कम टर्न आउट की वजह भी छोड़ दें हम, लेकिन जिन्होंने वोट दिया तो वो रिजल्ट सबके सामने है। अब ये कहा जाए कि जी धांधली हुई है इसलिए ऐसा है, क्या ये वाकई बात सही है या फिर वोटर जो है वो किसी और तरफ शिफ्ट हो गया? देखें, धांधली तो माजी में भी बहुत बड़ी होती रही है। इन इलेक्शंस के बारे में मुझे नहीं अंदाज़ा है कि कहाँ, चूँकि जो मैं ख़ुद दिन भर दोस्तों के साथ और मुख्तलिफ़ लोगों के साथ राब्तों में रहा है, मुझे यही सूरत हाल नज़र आ रही थी। और मैं ख़ास तौर पर नाथ नाज़ाबाद में राब्ते में रहा तो वहाँ ये कहा जा रहा था कि जमात इस्लामी आ रही है, लियाकताबाद में कहा जा रहा था कि जमात इस्लामी आ रही है, और वैसा ही नतीजा आया है जो हमारे सामने है। और बाकी जिन इलाकों से पीपल्स पार्टी आ रही वो पीपल्स पार्टी आ रही थी। असल में ये ओवर कॉन्फिडेंट थे और इन्होंने ये समझ रखा था पीटीआई ने कि हमारा कोई मुकाबला है ही नहीं, हमें काम करने की ज़रूरत नहीं है, हमें लोगों के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। बाज़ इलाकों में पीटीआई के लोगों ने तरक्याती काम के नाम पर जो मसाइल खड़े किए, गलियाँ खुदी, वो अब तक खुदी पड़ी हैं। जो लाइनें बिछाने का काम किया था वो वहीं छोड़ दिया गया था। असल में ये डेवलपमेंट्स जो करना चाहते थे वो डेवलपमेंट्स इनको नहीं कर पाए। और मैं अब ये समझता हूँ कि जितना फंड मिलता है अरकान असम्बली को, वो सारा फंड जो है वो मिलना चाहिए बल्दियाती इदारों को और थर्ड टियर को। और अरकान असम्बली का ये कोई काम नहीं है कि वो 5-5 करोड़, 10-10 करोड़, 20-20 करोड़, 50-50 करोड़ जो है वो लें और तरक्याती काम करें। ये काम निचली सतह पर आम आदमी के दरवाजे के करीब जो दफ्तर है वहाँ से होना चाहिए और पावर डिवॉल्व होनी चाहिए, नीचे की तरफ जानी चाहिए। और अब ये सूरत हाल जा रही है और मेरे ख्याल में नताइज जो हैं वो तवक्को के मुताबिक हैं। और कोई ये जो कहा जाता है कि धांधली हुई है, तो धांधली हर इलेक्शन में हुई है, इस तरह की नहीं है जो नताइज को ही बदल डाले। और ये देखते ये हैं कि अब इन नताइज यही रहेंगे, ये तब्दील नहीं होंगे। इनके साथ कौन किस तरह से आगे बढ़ता है। अच्छा लगाई साहब, एक सवाल लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि बार बार लोग कर रहे हैं कि जो पिछले मेयर थे वसीम अख्तर, वो हमेशा इख्तियारात का रोना रोते रहे। पूरा जो उनका टर्नओवर था वो यही कहते रहे कि मेरे पास इख्तियारात नहीं है। दो बड़े डिपार्टमेंट हैं, एक वाटर एंड सीवरेज बोर्ड और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, जो कि नहीं आता, डेफिनेटली मेयर का नहीं है उस पर कंट्रोल। अब इस सूरत हाल में जो मेयर होगा कराची का, जो भी मेयर होगा, वो कराची के लोगों के घरों के, इलाके के, उनकी गली के मसाइल कैसे हल करेगा। और सबसे बड़ा मसला आपको पता है पानी का है, दूसरा बड़ा मसला कचरा जो कि गली गली हमें नजर आ रहा होता है। सिविल सोसाइटी को, हमें, आपको, मीडिया को, सबको ये कंपेन करनी होगी और ख़ुद मुंतखब अरकान को कंपेन करनी होगी कि जितने इदारे लिए गए थे हमारे कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन से और दूसरे इदारों को दिए गए, ये वाटर बोर्ड जनरल ज़िया के ज़माने में जो है वो निकाला गया और उसको जो है अलग कर दिया गया था। और इसी तरह से पानी और जो सीवरेज है, अगर इसका निज़ाम नहीं है बल्दियाती इदारों के पास, तो फिर बल्दियाती इदारे किस लिए बनाए जाते हैं? सही बात है। अच्छा, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट अगर उनके पास नहीं है, कोई और अथॉरिटी कर रही है, तो वो कैसे करेगी? बड़ा इनको करना क्या है? यानी अगर सफाई भी नहीं करनी है, पानी भी नहीं फराहम करना है, एजुकेशन भी नहीं देनी है, हेल्थ का काम भी नहीं करना है, 4 डिस्पेंसरियां जो हैं वो केएमसी के पास हों, बाकी जो है वो किसी और के पास हों, 4 जो है वो जो सीवरेज की लाइनें भी नहीं, किसी चीज़ को भी ये करने, अगर बल्दियाती इदारे इसलिए हैं कि वो सिर्फ मुंतखब होकर मेयर, डिप्टी मेयर बन जाएं, तो करेंगे क्या?
اصل یہ ہے کہ ان کی ذمہ داری کیا ہوگی. ویسے بھی شہر کا لینڈ کنٹرول کسی ایک ادارے کے پاس نہیں ہے, بے شمار ادارے ہیں جن کے پاس الگ الگ لینڈ کنٹرول ہے. کراچی کا لینڈ کنٹرول کے لیے ایک باڈی ہونی چاہیے جن لوگوں کے پاس ہیں. یعنی ہمارے پاس کنٹونمنٹ کے پاس ہیں, بہت علاقے کنٹونمنٹ کے پاس ہیں, بہت سے علاقے جو ہیں وہ کے ڈی اے کے پاس ہیں, بہت سے علاقے کے ایم سی کے پاس ہیں, بہت سے علاقے ریونیو کے پاس ہیں, بہت سے علاقے کے پی ٹی کے پاس ہیں, بہت سے علاقے قاسم پور کے پاس ہیں, بہت سے علاقے اسٹیل مل کے پاس. بھئی یہ ساری کی ساری زمین کراچی کی بکھری پڑی ہے, اس کو ایک جگہ پر کرو اور ایک اتھارٹی بنا دو جو تمام اداروں کو کوارڈینیٹ کرے اور زمین کا معاملہ طے کرو کہ یہ اونرشپ جو ہے یہ کس کے پاس ہونی چاہیے. یا اگر سندھ گورنمنٹ خود رکھنا چاہتی ہے تب بھی ایک تمام اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر پھر اس کے بارے میں طے کریں. یہ تو طے ہو سکے کہ شہر میں کام کس طرح ہونا ہے. کے ایم سی کھوج کر چلی گئی, کے ای ایس سے کراچی الیکٹرک گئی, اس نے کھوجنا شروع کر دیا, وہ گئی تو سیوریج بورڈ آ گیا, اس نے کھوجنا, وہ چلی گئی تو معلوم ہوا کہ سارے اداروں نے جس روڈ کو بنایا کسی ایک ادارے نے بنایا, باقی اداروں نے کھود ڈالا. تو بھئی یہ سارے کا سارا شہر آگے بڑھ سکے, شہر ترقی کر سکے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں لغاری صاحب. ہم نے پچھلے دنوں دیکھا کے سی آر کے نام پر جس طریقے سے تجاوزات کے نام پر ہٹایا گیا, لوگوں کو, ان کے گھروں کو, ان کی دکانوں کو مسمار کیا گیا, اور اس کے باوجود بھی ہم نے دیکھا کہ وہ جو کے سی آر تھا وہ شروع نہیں ہو سکا. بس کچھ مخصوص علاقے تھے جہاں پر تجاوزات ہٹائی گئی کہہ کے کہ جی یہ تو وہ تھیں جو, اچھا جب وہ بن رہی تھیں تب کوئی نہیں دیکھ رہا تھا. یہ بھی ایک بڑا المیہ ہے کراچی میں کہ جب کوئی عمارت بن رہی ہوتی ہے تو اس کو دیکھا نہیں جاتا, جب وہ گرا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت سب آ جاتے ہیں, ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. کراچی آدھا کھدا پڑا ہے, کراچی میں پانی نہیں ہے, سڑکیں نہیں ہیں, کچرے کے مسائل ہیں اور دیگر مسائل ہیں. آپ نے بات تو درست کی, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس میں جو سب سے بڑا معاملہ حل کرنا ہے وہ حکومت نے, کہ سندھ حکومت نے کرنا ہے, کیا وہ کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کرنا چاہیے, ہمیں ایک پریشر بلڈ کرنا چاہیے. دیکھیں لینڈ گریبر ادارے بھی ہیں, انسٹیٹیوشنز بھی لینڈ گریب کرتے ہیں, کوئی کسی کی لینڈ گریب کرتا ہے, کوئی کسی کی لینڈ گریب کرتا ہے. میں نے دیکھا ہے ایک دیوار میرے سامنے بنائی گئی, اس کے اوپر لکھ دیا گیا 1918. او بھائی خدا کے واسطے یار, یہ دیوار جو ہے 2019 میں بن رہی ہے اور ایک صدی کا پیچھے کا آپ ڈیٹ لگا کر کیا لوگوں کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ آپ مالک الملک ہیں, آپ جو چاہیں کریں, سیاہ و سفید کے مالک ہیں. یہ کہاں سے ہو گیا؟ اور جہاں پر ریلوے لائن گزرتی تھی اس ریلوے لائن کو کون کلیئر کرے گا؟ جس نے اس زمین پر قبضہ کیا ہے, ریلوے نے کیا ہوا ہے, کے ڈی اے نے کیا ہوا ہے, کنٹونمنٹ بورڈ نے کیا, کسی نے بھی کیا, وہ خالی کرے نا اس کو. اپنے شادی حال ہیں تو ان کو ہٹائے, آبادیاں بنا لی ہیں تو ان کو ہٹائیں. کے سی آر کو خالی نہیں کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ شہر کی ترقی جس رفتار سے ہو رہی ہے اور شہر جس طرح سے پھیلا ہے اس طرح سے آپ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے. بالکل آپ کی ریلوے کی لائنیں آپ کو لازمی طور پر انڈر گراؤنڈ ریلوے کی طرف جانا ہوگا. لاہور میں کیا ہوا, اورنج لائن بن رہی تھی تو بعض لوگوں نے مشورہ دیا کہ یار انڈر گراؤنڈ ریلوے لائن بنائیں تاکہ شہر میں یہ پھیلاؤ بھی نہ ہو اور نیچے جو اسپیس ہے ہم اس کو استعمال کریں. لندن میں 450 سے زیادہ ریلوے اسٹیشن زمین کے نیچے ہیں اور زمین کے نیچے ریلوے لائنیں ہیں. بالکل جو سب سے نیچے لائن ہے پکارلی لائن جو ہے وہ 1 کلومیٹر زمین سے نیچے ہے اور بہت سی جو ریلوے لائنیں ہیں وہ زمین سے نیچے ہی ہیں اور وہاں وہ طے سفر. بھائی آپ انڈر گراؤنڈ ریلوے کا کنسپٹ لائیں. تہران میں ہے, دہلی میں ہے, یہاں اپنا بمبئی میں کھدائی ہو رہی ہے, دنیا بھر میں ہر طرف اس طرح لوگ جا رہے ہیں. آپ اس کی پرواہ نہیں کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں. اور وہاں لاہور میں نواز شریف صاحب کو مشورہ دیا جا رہا تھا کہ جی لوگوں کو نظر نہیں آئے گا تو لوگ کیسے ووٹ دیں گے, لوگوں کو نظر آئے کہ ہم نے یہ کام کیا ہے. لیکن لغاری صاحب لگتا ہے کہ انٹینشن لگتا ہے نیت ہی نہیں ہے کہ کراچی میں اس طریقے سے کام ہو. ہم دوسرے شہروں میں جاتے ہیں کراچی والے اور ہمیں بڑا دیکھ کے اچھا لگتا ہے کہ یہاں پر کام ہوا. اسامہ رضی صاحب ہمارے ساتھ موجود, جماعت اسلامی کے رہنما ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اسامہ صاحب, جماعت اسلامی بڑی پر امید تھی, خیر پھر بھی آپ لوگوں کے پاس دوسرے نمبر پر ہیں, سیٹیں ابھی بھی آپ لوگوں کے پاس 133 ہیں, سادہ اکثریت تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے. اب آگے کی صورتحال پہ کیا مشاورت کی گئی ہے, کس سے الاغ کیا جائے گا, کس پارٹی سے الاغ کیا جائے گا؟ جی دیکھیے, یہ جو ہمارا انتخابی عمل مکمل ہوا ہے اس میں جماعت اسلامی کی اس شہر میں نمبر 1 پوزیشن ہے. ہمارے پاس جو 8 سیٹیں ہماری جیتی ہوئی تھیں, جو پریزائڈنگ آفیسرز نے ہمیں نتائج دی ہیں اس کے مطابق ہم نے صرف چند ووٹوں سے نہیں, ہم 3-3 ہزار, 2,500 ہزار, 4-4 ہزار ووٹوں کی لیڈ سے ان سیٹوں کے اوپر جیتے ہوئے ہیں. راتوں رات جو آر او نے ایک ظالمانہ فیصلہ کرتے ہوئے سازشی انداز سے چور دروازے سے فیصلہ دیوار پہ چسپاں کر کے وہ چور دروازے سے نکل گئے ہیں. اس میں خاص طور پہ ضلع غربی کا جو ڈپٹی کمشنر ہے, آر او ہے, اس نے بہت بڑا ظلم کیا ہے اور آج ہم اس کے دفتر کے اوپر دھرنا دینے جا رہے ہیں.
हमसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा है कि आपकी शिकायत जायज है, आप हमारे पास आए, हम इसके ऊपर जो अगर कोई राइटिंग एरर है, तहरीर की कोई गलती है, हम उसको करेक्ट करेंगे। लिहाजा हम आज का दिन अभी आज हमारी सुबह मीटिंग उनके साथ हो रही है और उसके बाद फिर हम शाम में आज तो ये रिकाउंटिंग का तो मुतालबा आपने किया है कई जगहों पे? तो नहीं, हमने रिकाउंटिंग का मुतालबा नहीं किया है। फिर हमने कहा है ये राइटिंग एरर है, इस राइटिंग एरर को आप करेक्ट कर लें। इसलिए कि फॉर्म 11 जो सरकारी दस्तावेज है वो हमारे पास 100% मौजूद है। सही, कोई इसमें धांधली का, कोई रिकाउंटिंग का कोई इशू नहीं है। सिर्फ जो है वो या तो राइटिंग एरर है या उसने जो है चोर दरवाजे से। आप ये कह रहे हैं कि पहले आपके पास नंबर कुछ और था, बाद में उसको मिटा के कुछ और किया गया? जी हाँ, बिल्कुल। उन्होंने उसको जो फॉर्म 11 की बुनियाद पे आरओ फॉर्म 13 बनाता है जो हतमी रिजल्ट होता है, उस फॉर्म 11 की बुनियाद पे उसने फॉर्म 13 या तो नहीं बनाया है या राइटिंग एरर है। हम कह रहे हैं राइटिंग एरर है, उसको आप करेक्ट कर लें, वरना हम इसके ऊपर छोड़ेंगे नहीं, ना पीपल्स पार्टी को छोड़ेंगे, ना इस आरओ को छोड़ेंगे। हम इनके खिलाफ जो भी सियासी कानूनी जिद्दोजहद है वो करेंगे और आज हम यहाँ पर डीसी ऑफिस पर धरना देंगे। एक ही डिप्टी कमिश्नर ने, ज्यादातर ये काम एक ही डिप्टी कमिश्नर ने किए हैं जो जिला गरबी का है। उसके बाद जो दूसरा डिप्टी कमिश्नर है वो आरओ है, वो जिला कोरंगी का है। उस जिले में हमारे एक साथी को बदतरीन तरीके से मारा गया है, वो जानकुनी के आलम में इस वक्त हॉस्पिटल में आईसीयू में एडमिट है और वहां पे हमारी लीड 2500 वोटों से ज्यादा की है। और उसके बावजूद उसने चोर दरवाजे से वो फैसला लिख के चला गया है या राइटिंग एरर है। हम इन दोनों आरोप से कह रहे हैं कि ये अपनी चीजों को ठीक करें, वरना हम इस हवाले से शदीद सियासी रद्द अमल देंगे। यानी कि अभी तो आप ये कह रहे हैं कि अभी तो ये मामला जिला गरबी और जिला कोरंगी की वजह से अटका हुआ है, अभी तो आप रिजल्ट्स को मान ही नहीं रहे हैं कि आगे बढ़ा जाए उस पर? हम रिजल्ट मान रहे हैं, रिजल्ट फॉर्म 11 के ऊपर हमारे पास मौजूद है, रिजल्ट तो आ गया है और उसके मुताबिक आप पहले नंबर पर हैं। बिल्कुल, पूरे और क्या है आपके पास जो आपकी जमात के तौर पे जमात इस्लामी सामने आई है, और उस पर आपका जो नंबर है वो क्या है आपके मुताबिक? इस वक्त देखिए मैं आपको फिगर्स बताता हूँ। 86 पे उन्होंने हमारी 9 सीटें हैं, जिसकी वजह से वो ये कह रहे हैं कि आपने ये सीटें लूज की हैं, तो उस एतबार से हम 86 पे चले जाते हैं। और पीपल्स पार्टी ने उन 9 सीटों को अपनी सीटों में शामिल करके उन्होंने अपने आप को 93 पे पहुंचा दिया है। जबकि अगर वो 9 सीटें जो हमारी फॉर्म 11 के मुताबिक जीती हुई सीटें हैं वो 86 में शामिल हो जाती हैं, तो हम 95 पे चले जाते हैं। सही। ये 95 सीट्स हमारी फाइनल फिगर्स हैं। ये शहर की सबसे बड़ी फिगर है और शहर की सबसे बड़ी नुमाइंदा जमात इस्लामी है ये। हम इसके ऊपर कोई डाका, कोई जालिमाना कदम हरगिज कबूल नहीं करेंगे। ये बहुत बड़ा जुल्म होगा और धांधली होगी जो पीपल्स पार्टी आरओ के जरिए करने की कोशिश करेगी। हमें तवक्को नहीं थी कि पीपल्स पार्टी ये काम करेगी, क्योंकि वो कहते हैं कि हम जमहूरी हैं, वो कहते हैं कि हम सिलेक्टेड नहीं हैं। तो भाई ये काम क्या हो रहा है? ये आप आंखों में धूल झोंक रहे हैं। सही, ठीक है, ये आपका मौक़िफ़। और सामर अजीज साहब बहुत शुक्रिया जमात इस्लामी के रहनुमा। लगारी साहब आप क्या कहना चाहेंगे उनकी सारी गुफ्तगू पे? नहीं, वो एक फैक्चुअल फिगर की बात कर रहे हैं। अगर उनके पास रिजल्ट हैं और अगर वो बड़ा एरर नहीं है तो उनको सीटें मिल जानी चाहिए। और अगर वो उनके बयानात में कोई चीज़ और सामने आती है, नई शहादत सामने आती है या नई चीज़ सामने आती है, या कोई पोलिंग स्टेशन का रिज़ल्ट जो है वो मालूम ये होता है कि जो फार्म 11 दिया गया है वो गलत दिया गया है और सही फार्म ये है, या रिकाउंटिंग होती है या कोई भी चीज़ होती है और रिज़ल्ट अगर इसी तरह रहता है जैसे है तो फिर इसी तरह से आगे बढ़ना होगा। अगर रिज़ल्ट तब्दील होता है तो भी पीटीआई उनमें बहुत पीछे खड़ी हुई है और आगे पीछे अगर होंगे तो इन्हीं के नंबर्स होंगे, अगर आगे यही जमातें होंगी। अच्छा, फिर ये कि दोनों की तरफ से जेस्चर आ गया है। मेरे ख्याल में पीटीआई तो हारे हुए एक उम्मीदवार इसके पार्टी के तौर पर उसने अपना वो जो है वजन वो डाला है जमात इस्लामी के लिए। पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया है कि वो मेयर के लिए जो है ऑफर करेगी जमात इस्लामी को। देखना ये है कि कौन करता है। जी जी बिल्कुल लगाई साहब पॉइंट के। पंजाब की सूरत हाल बात करते हैं। निगरां सेटअप के हवाले से मुशावरत हो रही है, पीडीएम में भी मुशावरत हो रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है पंजाब में वहां पर भी मुशावरत हो रही है। फिर कल जो खबर सामने आई थी शोकॉज नोटिस के हवाले चौधरी शुजात हुसैन ने जो शोकॉज नोटिस दिया चौधरी परवेज इलाही को, क्योंकि फैसला हुआ कि काफ लीग पीटीआई में जम हो जाएगी, उसके बाद ये सूरत हाल हुई है।
اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے جو نگراں سیٹ اپ آتا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو یہ کہہ چکی ہے کہ نام ایسے دیے گئے ہیں جو نون لیگ کو بھی قابل قبول ہوں گے. اسی پر ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیاض الحسن چوہان صاحب ہمیں جوائن کریں. فیاض صاحب بہت شکریہ. کیا ہو رہا ہے نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے؟ ایک تو خاص طور پہ دوسرے کل جو خان صاحب نے فیصلہ کیا کہ جی قومی اسمبلی میں بھی جائیں گے اور بیٹھ کے بعد بھی کریں گے تو اس پہ کوئی پیش رفت ہوئی ہے ابھی تک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے جو آئین اور قانون کہتا ہے کہ 3 دن تک تو قائد ایوان اور قائد حزب اختلاف جو ہے وہ مشاورت سے کوشش کریں گے 3 نام دے کر یا کسی ایک کو چوز کرنا ہے. اگر 3 دن کے اندر نہ ہوا تو پھر قانون کے مطابق پارلیمانی پارٹی دونوں طرف سے کمیٹی بنے گی 3 بندوں کی، اور وہ کمیٹی جو ہے نا انہی 3 بندوں میں سے کسی ایک کو جو ہے نا وہ چوز کر لے گی. اگر اس کمیٹی نے بھی نہ کیا دونوں طرف کی تو پھر جو ہے الیکشن کمیشن کو 2 دن دیے جائیں گے، اور الیکشن کمیشن جو ہے نا وہ پھر انہی بندوں میں سے جو دونوں طرف سے ریکمینڈ ہوں گے قائد ایوان اور قائد حزب اختلاف، اس میں سے کسی ایک کو نگران وزیر اعلیٰ نامزد کر دیں گے. یہ تو قانون کہتا ہے. اس کے مطابق جو ہے نا آئی تھنک سو کہ 22 تاریخ تک جو ہے وہ دن پورے ہوتے ہیں. 22 تاریخ تک جو ہے نا کسی نہ کسی حوالے سے یا ادھر سے طے ہو جائے گا یا کمیٹی طے کر دے گی، نہیں تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے نا اس کو فائنلائز کرے گا، لیکن کرے گا انہی 3 ناموں میں سے جو دونوں طرف سے آئے گے. تو دیکھیں آج 17 تاریخ ہے، اگلے 5 دنوں میں کوئی نہ کوئی چیز طے ہو جائے گی. باقی جہاں تک بات ہے قومی اسمبلی میں جانا، میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑا وائز ڈیسیژن ہے، کیونکہ رولز کے مطابق قومی اسمبلی کے اندر بھی جب نگران حکومت بننی ہے وفاقی، تو اس میں قائد ایوان اور قائد حزب اختلاف کا ایک رول ہونا ہے. تو قائد حزب اختلاف تو جو ہے نا ان کا ڈمی اور ان کا پپٹ بیٹھا ہوا ہے، ان کی کٹپتلی بیٹھا ہوا ہے راجہ ریاض. تو وہ تو سمجھو ایک ہی بات ہوئی، امپورٹڈ حکومت ہی قائد ایوان ہوگی، امپورٹڈ حکومت ہی قائد حزب اختلاف ہوگی. تو اس کو روکنے کے لیے پارٹی نے اور عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم جائیں گے اور وہاں پہ جا کے ہم نے وہاں پہ کوئی اسمبلی کا جو بزنس ہوتا ہے یا جو ٹریڈیشنل کاروائیاں ہوتی ہیں ہم نے کوئی اس میں حصہ نہیں لینا. ہم نے یہ جو فوری طور پہ یہ انشاءاللہ قومی اسمبلی بھی فارغ ہوگی، اعتماد کے ووٹ کے لیے پریزیڈنٹ کہیں گے، اس پہ یہ ناکام اور نامراد ہوگا. پیش رفت ہوئی ہے، میں وہی جاننا چاہ رہی تھی اعتماد کے ووٹ کے حوالے سے. ہاں تو اعتماد کا ووٹ صدر صاحب کہیں گے نا جی ان کو. اب ذرا پرائم منسٹر صاحب اور چیری بلاسم صاحب بھی ذرا اپنے جناب ڈنڈ بیٹھ کے نکالے نا، ذرا بتائیں کہ وہ کتنے پانی میں، ہرا سمندر گوبھی چندر بول میری مچھلی کتنا پانی. ہمیں تو بڑے ڈائلاگ مارتے تھے یہ مونچھوں والا باندر بھیج کے. لیکن فیاض صاحب آپ کی گفتگو سے ایسا لگ نہیں رہا کہ آپ لوگ کہیں بیٹھ کر کوئی بات یا کوئی اس طرح کی کوئی ماحول بنا سکتے ہیں. آپ لوگوں کا صرف یہ کہنا ہے کہ ہم صرف اعتماد کے ووٹ کا کہیں گے، باقی کوئی بات نہیں ہوگی. نہیں باقی بھی ہوگی نا. آپ پنجاب کے اندر نہیں دیکھ رہے ہم نے پراپر ہر چیز لیگل طریقے سے پرسیو کر رہے ہیں. چودھری پرویز لائی صاحب نے 3 نام ریٹن جناب آپ کو گورنر کو بھیجے ہیں پراپر جناب ان کے نمائندے سے ہم بیٹھ کے، بلکہ حمزہ شہباز سے بھی بیٹھنے کو تیار ہے. وہ خود نہیں آ رہا، وہ باہر بھاگا ہوا ہے جناب، وہ آ نہیں رہا. اس نے اپنا نمائندہ بھیجا ملک احمد خان صاحب کو. ہم تو ہر چیز لیگل طریقے سے جو ریاستی جناب ریکوائرمنٹ ہیں وفاق کے اندر بھی اسی طریقے سے ہوگا. قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان بیٹھ کے جناب نگران حکومت کی تشکیل دیں گے اور نگران کابینہ کی. اور نگراں سیٹ اپ کی جو ساری صورتحال ہے اس پر بھی وہی ملک احمد خان صاحب ہی آپ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں؟ اب تو ہے نہیں نا، قائد حزب اختلاف تو باہر بیٹھا ہوا ہے، بھاگا ہوا ہے باہر، ٹھیک ہے نا. تو اس نے اپنا نمائندہ ایک جو ہے نا وہ لگا دیا ہے اس کو ریپرزینٹیٹو ملک احمد ایم پی اے ہیں نون لیگ کے. تو ان کے مشورے سے جو ہے نا وہ چودھری پرویز لائی صاحب جو بھی ادھر سے ان کی قیادت کی طرف سے جو نام آئیں گے اس کو آگے پرسو کریں گے. اچھا قاف لیگ کا جو ضم ہونے کا معاملہ تھا وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ کل تو شو کوز بھی دیا گیا ہے چودھری شجاعت حسین کی جانب سے. دیکھیں وہ قاف لیگ کا انٹرنل مسئلہ ہے. چودھری پرویز لائی صاحب جہاندیدہ پولیٹیشین ہیں اور پنجاب کے اندر 10 کے 10 ممبر اور باقی ساری لیڈرشپ جو ہے نا ان کے ساتھ ہے، اور باقی وہ اس کے مطابق اپنا فیصلہ کریں گے. اور یہ تو پھر قاف لیگ کے جو ہے نا کسی نمائندے سے آپ پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتائیں گے. لیکن ان کا یہ اچھا فیصلہ ہے کہ پی ٹی آئی میں نظام ہو کر پی ٹی آئی میں جو ہے نا نظام ہو یا شامل ہو. صحیح. تو یہ ان کے لیے بھی فائدہ ہے، ان کی سیاست کے لیے بھی فائدہ ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے، بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود، تھینک یو ٹائم. خابر عباس بھی ہمیں جوائن کریں، بیورو چیف لاہور، ان سے بھی ذرا صورتحال وہاں کی جان لیتے ہیں. خابر آپ کے پاس کیا خبریں ہیں نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے، مشاورت کے حوالے سے؟
देखिए सुमैया, जो 3 नाम हैं कानून और आइन के मुताबिक वो तहरीक इंसाफ और काफ लीग की जानिब से तहरीरी तौर पर गवर्नर पंजाब को भिजवा दिए गए, जबकि अभी तक जो है वो अपोजिशन की जानिब से कोई नाम मौसूल नहीं हुआ। हमजा शहबाज जो अपोजिशन लीडर हैं वो खुद भी मौजूद नहीं है पाकिस्तान के अंदर। उन्होंने अपने नुमाइंदा मुकर्रर किया है मलक अहमद खान साहब को, जिनका जराए बता रहे हैं कि आज मुजारी साहब के साथ और शायद मुमकिन तौर पर उनकी जानिब से कोई नाम सामने आ जाए। और कुछ ऐसे नाम भी हैं जिनके बारे में जराए बता रहे हैं कि उन पर जो है वो दोनों मुत्तफिक हो सकते हैं। अभी तक जो है वो अहमद नवाज सखेरा साहब, नसर खोसा साहब और नसीर खान साहब का नाम भेजा गया है। खोसा साहब जो है वो माजरत कर चुके हैं। दूसरी जानिब अब 2 नाम रहते हैं। अब देखते हैं कि भी अपोजिशन की जानिब से कौन से नाम आते हैं। अभी तक तो बुनियादी तौर पे उन्हें चाहिए था कि वो ये नाम भेज देते, क्योंकि अभी आज रात 10:10 पर ये टाइम खत्म हो जाएगा। जो दोनों के दरमियान एक टाइम फ्रेम होता है वज़ीर आला पंजाब और अपोजिशन लीडर के दरमियान, वो टाइम फ्रेम तो खत्म हो जाएगा। तो अभी तो तकरीबन 2 बजने वाले हैं और तकरीबन कह लेंगे आप। चलें ठीक है नज़ीर लगारी साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ट्रांसमिशन का वक्त खत्म होता है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक पर क्लिक करें। कहीं पर बिजली की टेंशन, कहीं पर पानी की टेंशन, ये दौर सब गुजरे हैं, अब आ गया इलेक्शन। सुन सुन कर थक गए हुक्मरानों के ये राग, जाग पाकिस्तानी जाग, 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 जाग पाकिस्तानी जाग। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।